बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। मेरा नाम है डॉक्टर जावेद इकबाल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे और दुआ करता हूं कि अल्लाह पाक आपके दिली नेक मकासद पूरे करें। दोस्तों, एक नए सेशन के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं और उम्मीद करते हैं कि इंशाअल्लाह इस सेशन से आपका फ़ायदा होगा। आज हम बात करेंगे जी साइलेज मेकिंग के हवाले से। कुछ बुनियादी चीज़ें आपको बताएंगे, इंशाअल्लाह इन पे अमल करेंगे तो इंशाअल्लाह फ़ायदा होगा। बहारिया का जो है साइलेज शुरू हो चुका है। आमतौर पे 3 फसलें ली जाती हैं पाकिस्तान में साइलेज के लिए मकई की। तो ये जो बहारिया की फ़सल होती है ये सबसे बेहतर समझी जाती है, क्योंकि इस फसल में जो है जो दाना है वो बहुत बेहतर रहता है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली जिस तरह मौसम की शिद्दत की वजह से बाकी फसलें मुतासर हुई हैं, इसी तरह साइलेज की जो मकई की फ़सल है वो भी मुतासर हुई है। ख़ास तौर पे जो जनूबी पंजाब की बेल्ट है वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ये फ़सल जो है मुतासर हुई है। बारकैफ जी चंद एक गुजारिशात हैं तो साइलेज मेकिंग के हवाले से। उसमें सबसे पहली और बुनियादी चीज़ जिसके बेस के ऊपर साइलेज का जो कॉन्सेप्ट है वो शुरू हुआ कि एक प्रॉपर स्टेज के ऊपर जो फुल ऑफ न्यूट्रिशन होती है, ग़िज़ाइयत से भरपूर होती है और जानवर के लिए बहुत मुफीद होती है, उस स्टेज के ऊपर जानवर को चारा देने के लिए ये साइलेज का प्रोसेस शुरू हुआ। क्योंकि मकई का आप देखें उस जो स्टेज प्रॉपर स्टेज से पहले आप देंगे तो उसमें न्यूट्रिएंट्स की कमी होगी, और अगर उस स्टेज के बाद आप देंगे तो वो जानवर के लिए हज़म करना मुश्किल होता है। तो ये कंसेप्ट उधर से ही शुरू हुआ कि एक ऐसी स्टेज जिसके ऊपर जो जानवर के लिए बेहतरीन है और ग़िज़ाइयत से भरपूर है, तो उस स्टेज के ऊपर इसे काट के किसी तरीके जो है महफूज किया जाए। तो वहाँ से ये साइलेज कॉन्सेप्ट शुरू हुआ। क्योंकि आप देखें अगर जो लोग वैसे ग्रीन फॉडर खिलाते हैं, आप एक शुरू करते हैं जब उसको इमेच्योर से शुरू करते हैं, दरमियान में एक थोड़ी सी स्टेज आती है जो प्रॉपर स्टेज होती है, बाकी फिर ओवर मैच्योर करके खिलाते हैं। तो बुनियादी जो नुक्ता है, सबसे अहम पॉइंट जिसे मैं समझता हूँ वो है जी स्टेज ऑफ कटिंग, कि किस स्टेज के ऊपर आपने मकई को काटना है। इसमें जी आमतौर पे जो चीज़ देखी जाती है जिसको हाफ़ मिल्क लाइन स्टेज कहते हैं, जो मकई का दाना होता है उसके ऊपर जो है एक वाइट लाइन बनती है, वो जिस वक्त आधे दाने पर पहुंच जाए तो उसको हाफ़ मिल्क लाइन स्टेज बोलते हैं। तो वो जो है प्रॉपर स्टेज होती है जो फुल ऑफ न्यूट्रिशन होती है और जिस पे हार्वेस्ट करना है आपने फसल को। और दूसरा आप उसमें एक और तरीका भी कर सकते हैं कि पौधे का आप ड्राई मैटर चेक कर लें। जिस वक्त उसका ड्राई मैटर जो है 30 से 35% हो तो वो उस स्टेज के ऊपर जो है आपको अपनी फसल को हार्वेस्ट करना चाहिए। अच्छा जी, हार्वेस्टिंग के बाद जो अहम पॉइंट आ जाता है वो आ जाता है चॉपिंग का, कि आपने जो है उसका चॉप साइज़ क्या रखना है। चॉप साइज़ अगर छोटा रख देंगे, बहुत ज़्यादा बारीक कर देंगे उसको, तो वो भी नुकसानदेह है, क्योंकि प्रॉपर जो है फ़ाइबर नहीं मिलेगा जानवर को। और अगर वो ज़्यादा कर देंगे तो वो भी नुकसानदेह है कि फीड इनटेक को कम करेगा। और दूसरे तीसरे उसकी बड़ी एक डिटेल है कि चॉप साइज़ छोटा बड़ा होने के क्या फ़ायदे और नुकसानात हैं। तो वो जो प्रॉपर चॉप साइज़ है वो तकरीबन जो है आधा इंच, आप एक जो पूरा होता है ये 1 इंच का होता है, तो इसका हाफ़ जो है अगर इसका आप आधा इंच रख लेते हैं तो वो एक जो है आप बेहतर साइलेज बना सकते हैं। उसके बाद जी आ जाता है आपका मशीन के अंदर कॉर्न क्रैकर का, जो आजकल अच्छी मशीनें आ जाती हैं, आ रही हैं, हार्वेस्टर आ रहे हैं बड़े, उनके अंदर कॉर्न क्रैकर होता है जो उसका मकई का दाना होता है उसको वो क्रैक कर देता है। क्योंकि अगर दाना उसके अंदर साबित उसका जो छिलका होता है सख्त उसके समेत चला जाता है तो वो एज सच ही जानवर के जो फीसेस हैं उनसे बाहर आ जाता है, वो जानवर के किसी इस्तेमाल में नहीं आता। तो इसलिए कोशिश करें ऐसी मशीन से साइलेज बनवाएं जिसके अंदर कॉर्न क्रैकर हो। अगर इन केस खुदा न खास्ता ऐसी मशीन आपको नहीं मिलती कि उसमें कॉर्न क्रैकर हो, तो फिर आप उसका चॉप साइज़ जो है बेहतर है कि वो इतना बारीक कर लें कि उसमें जो दाना है वो बिल्कुल क्रश हो जाए, दाना साबित उसके अंदर जो है नहीं होना चाहिए। उसके बाद आ जाता है जी आपका इनाकुलेंट का स्प्रे, क्योंकि आपने जो है इसमें साइलेज को फर्मेंटेशन की तरफ लेके जाना है। तो इसकी फर्मेंटेशन को इम्प्रूव करने के लिए जो है मुख्तलिफ़ कंपनियां जो है मुख्तलिफ़ नामों से इनाकुलेंट जो बैक्टीरिया होते हैं जो इस फर्मेंटेशन प्रोसेस को इम्प्रूव करते हैं, बढ़ाते हैं,
وہ کر رہی ہیں تو وہ میرے خیال میں لازمی اناکولنٹ کا سپرے کریں اس کے اوپر۔ اچھا، اس میں ایک چیز میں بتاتا چلوں، بنیادی طور پہ جو کمپنیاں اناکولنٹ سیل بھی کرتی ہیں تو وہ بھی اسی چیز پہ زور دیتی ہیں کہ آپ یہ اناکولنٹ یوز کریں تو آپ ہفتے بعد اس کو کھول سکتے ہیں، آپ یہ کریں تو یہ 15 دن بعد کھول سکتے ہیں، سائلیج کو استعمال کر سکتے ہیں۔ نو ڈاؤٹ یہ اس کا ایک ایڈوانٹیج ہے کہ فرمنٹیشن کو وہ امپروو کرتا ہے، تو اس سے یہ چیزیں، یہ بھی اس کا ہے کہ آپ اس کو ارلی استعمال کی طرف لے جا سکتے ہیں۔ لیکن میرے خیال میں اس میں سب سے جو اہم ہے وہ یہ ہے کہ جب اس کی سائلیج کی فرمنٹیشن پراپر ہوگی تو اس میں جو ویسٹیج ہوگی سائلیج کی وہ بہت کم ہوگی۔ آپ اس میں تجربہ کر کے دیکھ سکتے ہیں کہ ایک سائلیج میں آپ اناکولنٹ یوز کریں اور دوسرے میں نہ کریں، تو جس میں آپ اناکولنٹ یوز کریں گے تو اس میں ویسٹیج بہت کم ہوگی۔ اور اس کے بعد آگے ایک اور جو امپورٹنٹ اس کا فائدہ ہے وہ یہ ہے کہ یہ سائلیج کی فیڈنگ ٹیبل کے اوپر جب آپ جانور کے سامنے ڈالتے ہیں، وہاں پہ فیڈنگ ٹیبل پہ جو سائلیج کی لائف ہوتی ہے اس کو بڑھا دیتا ہے یہ اناکولنٹ، یا فرمنٹیشن اگر پراپر ہو تو۔ اناکولنٹ کا سپرے کا یہ استعمال ہو گیا۔ اس کے بعد جی آ جاتی ہے آپ کی پریسنگ، جس کو آپ کہہ لیں کہ سائلیج کی پریزرویشن کی جان سمجھ لیں۔ جتنی آپ اچھے طریقے سے اس کو پریس کر لیں گے اتنا ہی آپ جو ہے اچھے طریقے سے اپنا سائلیج محفوظ کر لیں گے، اتنی ہی اس میں ویسٹیج جو ہے کم ہوگی جتنی آپ کے سائلیج کی پریسنگ اچھی ہوگی، کیونکہ جتنی پریسنگ اچھی ہوگی اتنی ہی فرمنٹیشن اچھی ہوگی، اور جتنی فرمنٹیشن اچھی ہوگی تو اتنی ہی ویسٹیج جو ہے وہ کم ہوگی۔ اچھا، اس کو چیک کرنے کا ایک عام طور پہ آپ آج کل تو ٹریکٹر یوز ہوتے ہیں یا اس سے بھی بڑی ہارویسٹر مشینیں بھی چلاتے ہیں لوگ، تو اس میں ایک تھمب رول ہے کہ آپ 1 اسکوائر فٹ جو ہے نا اس میں آپ کا کم از کم 20 فٹ 20 کے جی 20 سے 25 کے جی جو ہے سائلیج اس کے اندر آپ اگر سٹور کر رہے ہیں 1 اسکوائر فٹ کے اندر، بلکہ کیوبک فٹ کے اندر، تو یہ سمجھا جائے گا کہ آپ کی پریسنگ جو ہے سائلیج کی وہ بہتر ہے۔ تو اس کے بعد جی آخری مرحلہ آ جاتا ہے اور وہ بھی امپورٹنٹ، اس کی جو ہے سائلیج کی کورنگ کا۔ کیونکہ یہ آپ نے تقریباً ہم تو کوشش کرتے ہیں کہ بہاریہ میں کم از کم اپنا جو ہے 8-9 ماہ کا سائلیج لازمی سٹور کریں، تو جتنا آپ اس کو کورنگ اچھی کریں گے تو obviously اتنا جو ہے ویسٹیج کم آئے گی، اور اتنا جو ہے لمبے عرصے کے لیے آپ اس کو سٹور کر سکتے ہیں۔ اس میں ڈفرینٹ چیزیں، کچھ لوگ اوپر ترپال ڈال کے یا یہ جو پینوفلیکس وغیرہ یہ ڈال کے اوپر ٹائر رکھ دیتے ہیں، اور ہم نے وہ بھی تجربہ کیا ہے۔ اور پھر اس کے بعد ہم نے شاپر اس کے اوپر ڈال کے پراپر، اور اس کے اوپر ہم نے پھر 2 انچ کی مٹی کی لپائی کرائی ہے، تو وہ ہمیں بہتر رہا ہے کافی۔ اس سے ویسٹیج ہماری بہت ہی نہ ہونے کے برابر ہو گئی ہے، یہ جو ہم نے لپائی کا پروسیس شروع کیا ہے، تو کیونکہ اس کے اوپر ایک تو وزن آ جاتا ہے، اور دوسرا جو ہے ساتھ ساتھ جیسے وہ استعمال ہوتا جاتا ہے تو وہ اوپر سے کورنگ جو ہے اس کی ہٹتی جاتی ہے۔ تو یہ جی بنیادی چیزیں تھیں کچھ، ایک دفعہ پھر میں ان کو انلسٹ کر دیتا ہوں۔ سب سے پہلی اور اہم چیز جو ہے سٹیج آف کٹنگ، کہ کس سٹیج کے اوپر آپ نے جو ہے کٹائی کرنی ہے۔ اس کے بعد اس کا چاپ سائز آ گیا، اس کے بعد آ گیا جی کارن کریکر کا، اور اس کے بعد آ گیا جی اناکولنٹ سپرے کا، اس کے بعد ہو گیا جی پریسنگ کا، اور فائنلی جو ہے اس کا جو ہے کورنگ کا۔ یہ 6 چیزیں انشاءاللہ آپ کر لیں گے تو آپ کو جو ہے ایک اچھا جو ہے سائلیج کا بنا سکتے ہیں۔ اور اس میں ایک اور اہم چیز میں دوبارہ آپ کو بتا دوں، وہ ہے ریپڈ فلنگ کا۔ جتنی جلدی ہو سکے آپ اس کو سائلیج کو جو ہے ایک بنکر کو فل کر کے بند کر سکتے ہیں، اتنا ہی سائلیج اچھی کوالٹی کا بنے گا۔ ریپڈ فلنگ کا یہ ایک اور اس میں پوائنٹ ایڈ کر لیں۔ تو یہ تھی چند گزارشات، انشاءاللہ امید ہے کہ فائدہ ہوگا اس سے آپ کا۔ اسی کے ساتھ ہی آپ سے اجازت چاہیں گے۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔